कभी एक जमाना था जब जमीन पर इंसान और जादू साथ साथ सांस लेते थे। उसी दौर में एक शानदार सल्तनत थी, सल्तनत शम्स, जहां रोशनी, जादू और घमंड की हुकूमत थी। इस सल्तनत का बादशाह था तैमूर शाह, ताकतवर, शानदार, मगर घमंड से भरा हुआ। वो समझता था कि हर चीज उसके हुक्म की पाबंद है। मेरी सल्तनत में जो झुके वो वफादार, जो बोले वो बागी। फिर एक दिन आसमान से उतरी जरनाब, एक जादुई परी, जो दिलों को सच दिखाती थी। मैं मोहब्बत और सच्चाई बांटने आई हूँ, बादशाही लेने नहीं। तैमूर ने उसे कैद करना चाहा, उसके जादू को अपनी ताकत का हिस्सा बनाना चाहा। जरनाब, तुम जादू रखती हो, मेरे महल की जीनत बनो। मैं घमंड नहीं बढ़ाती, सिर्फ सच्चाई बांटती हूँ। लेकिन जरनाब ने इनकार कर दिया। तैमूर ने गुस्से में आकर उसे एक तिलिस्मी आईने में कैद कर दिया। तुम्हारी रोशनी को अब मेरे आईने के अंदर कैद कर दिया जाएगा। कैद होने से पहले जरनाब ने बस इतना कहा, ऐ तैमूर, एक दिन तेरा अपना खून तुझे वो आईना दिखाएगा और तब तुझे पता चलेगा बादशाही किसे कहते हैं। बरसों गुजर गए। तैमूर अब बूढ़ा हो चुका था। जरनाब अब भी खजाने के कमरे में आईने के अंदर कैद थी। शहजादा अयान एक मासूम और नेक दिल बच्चा। अयान के दिल में एक अलग बादशाही का ख्वाब था। मैं ऐसा बादशाह बनना चाहता हूँ जो दिलों पर राज करे। एक दिन खेलते खेलते अयान खजाने के कमरे तक जा पहुंचा। क्या तुम मेरी आवाज सुन सकते हो? आप कौन हैं? क्या आप आईने में कैद हैं? और सिर्फ तुम मुझे आजाद कर सकते हो। मैं वादा करता हूँ, मैं आपकी मदद करूंगा। एक नई दोस्ती ने जन्म लिया, सच और मासूमियत की दोस्ती। अयान रोजाना छुपकर खजाने के कमरे में आता, जरनाब से बातें करता, जिंदगी, सच्चाई और रोशनी के बारे में सीखता। आयान, तुम्हारा दिल बहुत नर्म है, तुम में रोशनी छुपी है। मेरे बाबा कहते हैं, बादशाही दिल से होती है, तलवार से नहीं। एक दिन जरनाब ने अयान को वो हकीकत बताई जो उसके वालिद तैमूर की जालिमी से जुड़ी थी। तुम्हारे वालिद ने मुझे कैद किया सिर्फ इसलिए कि मैंने उसके गरूर के सामने सच बोला। फिर मुझे अपने बाप को बदलना होगा और खुद को भी। जरनाब ने अयान को बताया कि अगर वो 7 आजमाइशें पूरी करे, वही जो दिल, अक्ल, कुर्बानी और हिम्मत की हों, तब वो उसे आज़ाद करा सकता है। ये आजमाइशें तुम्हें सिखाएंगी कि एक सच्चा बादशाह कौन होता है। याद रखो आयान, हर आजमाइश तुम्हें तोड़ेगी मगर बनाएगी भी। जरनाब की रहनुमाई में अयान एक खुफिया दरवाजे से 7 जादुई दरवाज़ों वाले राहदार तक पहुंचा। हर दरवाज़ा एक आजमाइश की नुमाइंदगी करता था। मैं तैयार हूँ, चाहे रास्ता कितना भी मुश्किल हो। मैं अपनी रोशनी तलाश करने जा रहा हूँ और आपको आज़ाद करूँगा। आयान के सामने पहला दरवाज़ा खुलता है। रोशनी की एक लहर उसके चेहरे पर पड़ती है। सामने है एक वसी हॉल, जिसके बीचों बीच एक बड़ा शफाफ आईना खड़ा है। ये आईना? क्या ये मुझे कुछ दिखाने वाला है? जैसे ही आयान ने आईने में देखा, उसे वो अक्स नजर आया जो वो बनना चाहता था। शहजादा, ताकतवर, दलेर। मगर ये सच नहीं था। ये मैं नहीं हूं, मैं ऐसा नहीं हूं। आईने से आवाज आती है, जो खुद को झूठ में छुपाए, वो सच की रोशनी को कभी ना पा सकेगा। अपना सच्चा चेहरा देखो ए आयान, जो अंदर है वही बाहर आएगा। आयान ने आंखें बंद कीं, अपने दिल को टटोला और पहली बार खुद से सच बोला। मैं डरता हूं, मैं कमजोर हूं, लेकिन मैं बदलना चाहता हूं। पहली आजमाइश मुकम्मल हुई। सच्चाई आजादी की पहली कुंजी है। आयान जैसे ही अगले कमरे में दाखिल होता है, हर तरफ धुंध, सर्दी और तारीकी छाई होती है। क्या वाकई मेरे अंदर इतना हौसला है? दरवाज़ा खुलते ही साए हरकत में आते हैं। वो आयान के सबसे गहरे खौफ की सूरत इख्तियार करते हैं। तन्हाई, नाकामी और सबसे बढ़कर अपने प्यारों को खोना। अम्मी, अब्बू कहाँ हो? मैं अकेला हूं। आयान की सांसें तेज हो जाती हैं, लेकिन फिर वो आंखें बंद करता है और माँ की आवाज़ गूंजती है। डर से मत भागो आयान, इसे गले लगाओ। आयान, तुम बहादुर हो। तुम मेरे खौफ हो, लेकिन मैं तुम्हें मानता हूँ
اور میں اب تمہارے قابو میں نہیں۔ خوف کے سائے مٹ گئے، ایک نئی روشنی ابھرتی ہے، ایک دروازہ کھلتا ہے اور ایان مسکرا کر اگلے آزمائش کی طرف بڑھتا ہے۔ حوصلہ دوسری کنجی ہے، تم آگے بڑھنے کے اہل ہو چکے ہو۔ اگلے دروازے سے ایان ایک عظیم الشان قلعے میں داخل ہوتا ہے۔ ہر طرف سونے کی دیواریں، آئینے، جھنڈے اور اس قلعے کے وسط میں ایک شیشے کا تخت۔ یہ کتنا شاندار ہے، جیسے سب کچھ میرے لیے ہو۔ آئینے میں ایان خود کو دیکھتا ہے، مگر عکس میں وہ ایک مغرور، ظالم بادشاہ نظر آتا ہے، ایک ایسا ایان جو دوسروں کو کمتر سمجھتا ہے۔ یہ میں نہیں ہو سکتا، میں ایسا نہیں ہوں۔ شیشے کا تخت ایان کو آواز دیتا ہے۔ بیٹھو اور اختیار لو۔ ایان قدم بڑھاتا ہے، مگر قدم بھاری ہونے لگتے ہیں۔ دل میں آواز گونجتی ہے، جو تخت کے پیچھے چھپا ہے وہ تمہیں نگل لے گا۔ اختیار کی چمک میں خود کو نہ کھو دینا ایان۔ ایان اپنے دل پر ہاتھ رکھتا ہے اور کہتا ہے، تخت مجھے نہیں بناتا، میرے عمل مجھے بناتے ہیں۔ اسی وقت اس کے ہاتھ میں ایک نورانی چراغ ظاہر ہوتا ہے۔ میں مغرور بادشاہ نہیں، میں وہ ہوں جو دوسروں کی خدمت کرے۔ قلعہ ٹوٹنے لگتا ہے، مگر ایان مطمئن ہے، ایک نئی روشنی دروازہ بن کر ابھرتی ہے۔ غرور کے قلعے کو گرا کر تم نے دل کی روشنی پالی۔ ایان ایک تاریک غار سے گزرتا ہوا ایک ایسے میدان میں پہنچتا ہے جہاں سونا، جواہرات اور انمول خزانے بکھرے ہوئے ہیں۔ یہ سب میرے لیے؟ کیا میں اب آزاد ہو سکتا ہوں؟ خزانے کا ایک مجسمہ زندہ ہو کر بولتا ہے، اپنی کنجی ہمیں دے دو اور یہ سب تمہارا ہو جائے گا۔ میری کنجی؟ لیکن یہ تو میری آزادی کا ذریعہ ہے۔ ایان خزانے کو دیکھتا ہے، پھر اپنی کنجی کو۔ ایک لمحے کے لیے وہ ہچکچاتا ہے، لیکن اچانک اسے اپنے والدین اور زرناب کی آوازیں یاد آتی ہیں۔ میں قیمتی خزانہ چھوڑ سکتا ہوں، لیکن اپنی سچائی نہیں۔ لالچ سب کچھ کھا جاتا ہے، جو بچتا ہے وہ صرف پچھتاوا ہوتا ہے۔ جب ایان غرور کو شکست دے چکا تھا، ایک سادہ مگر نورانی دروازہ کھلتا ہے جس کے اس پار ایک تاریک مگر پر اسرار جنگل ہے۔ ہر طرف دھند اور خاموشی چھائی ہوئی ہے۔ ایک لمحے کو ایان رکتا ہے، پھر مضبوط قدموں سے آگے بڑھتا ہے۔ چاہے کیسی بھی آزمائش ہو، اب میں پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ جنگل میں اچانک ایان کو زرناب کی آواز سنائی دیتی ہے۔ وہ مدد کے لیے پکار رہی تھی، لیکن آواز کئی سمتوں سے آ رہی تھی۔ ایان الجھ جاتا ہے، کون سی آواز اصلی ہے؟ ایان، بچاؤ، میں یہاں ہوں۔ نہیں، ادھر مت آؤ۔ یہ کیا ہے؟ سب آوازیں زرناب جیسی لگ رہی ہیں، لیکن اصل کہاں ہے؟ اچانک ایک پرانا جانا پہچانا چہرہ سامنے آتا ہے۔ ایان کا نفس جو پہلے بھی اسے گمراہ کر چکا تھا، وہ ایان کو مشورہ دیتا ہے کہ اپنی جان بچاؤ، زرناب کو چھوڑ دو۔ کیا وہ تیرے لیے کچھ بھی کرے گی؟ اپنی جان خطرے میں ڈال رہا ہے کسی اور کے لیے۔ وفاداری صرف احمقوں کا کھیل ہے۔ تم غلط ہو۔ زرناب نے مجھے سکھایا، وفا میں طاقت ہے، نہ کہ کمزوری۔ ایان کی آخری آزمائش مکمل ہوتے ہی آسمان سے سنہری روشنی اترتی ہے۔ قفس میں بند زرناب کے ارد گرد نور چمکنے لگتا ہے۔ قید کی زنجیریں ٹوٹ جاتی ہیں۔ زرناب، تم آزاد ہو گئی ہو۔ یہ تمہاری روشنی تھی ایان، جس نے مجھے آزاد کیا۔ آسمان پر ایک طلائی دروازہ کھلتا ہے جس سے روشنی کی دنیا کی آوازیں آتی ہیں۔ یہ میرا گھر ہے، میری دنیا، لیکن تم جا رہی ہو؟ زرناب کی آنکھوں میں ایک کشمکش ہے، واپسی یا محبت؟ زرناب رک جاتی ہے، اس کے چہرے پر عزم آ جاتا ہے۔ وہ آسمان کی روشنی سے منہ موڑ کر ایان کی طرف بڑھتی ہے۔ نہیں، میرا اصل گھر وہ ہے جہاں میرا دل ہے، میں واپس نہیں جاؤں گی ایان۔ نور میں لپٹی ہوئی زرناب جب باہر آتی ہے، وہ اب ایک انسانی شہزادی ہے، نازک مگر پرعزم۔ میں اب تم میں سے ہوں ایان، ہمیشہ کے لیے۔ بادشاہ تیمور قدموں میں آ کر گرتے ہیں۔ زرناب اور ایان کو دیکھ کر ان کی آنکھیں بھر آتی ہیں۔ مجھے معاف کر دو زرناب، میں نے آپ کے ساتھ بہت برا کیا ہے، مجھے احساس ہو گیا ہے۔ چند دن بعد محل میں عظیم الشان شادی ہوتی ہے۔ زرناب اور ایان ایک دوسرے کو قبول کرتے ہیں۔ میں تمہاری دل سے جڑی ہوں ایان۔ اور میں ہمیشہ تمہاری روشنی کو سنبھال کر رکھوں گا۔ کہا جاتا ہے روشنی ہمیشہ اندھیروں میں جنم لیتی ہے۔
आज एक परी इंसान बनी और एक इंसान ने दिल की रोशनी से जहां को बदल दिया। ये मोहब्बत, हमदर्दी और कुर्बानी की वो कहानी है जो सदियों तक दिलों में जगमगाती रहेगी।